करोड़ों तो छोटा लफ्ज़ है ना, अभी तो बात चली गई अरबों खरबों के ऊपर, और वो उसका एक अलहदा रास्ता था। शुजात हुसैन साहब से ये बिल्कुल साइड पे हो गए और इन्होंने अपनी एक रविश चलाई। अब इस पे हम कहें कि उनको पकड़ा क्यों जा रहा है, वल्ला अगर कोई ठीक तरीके से पकड़ने वाला होता तो शायद अभी तक तो लटक भी चुके होते। मैंने खुद ये रिपोर्ट बना के भेजी तो एवरीबॉडी वाज क्वाइट, उस गवर्नमेंट में भी सारे खामोश थे, नहीं जी हमारे अलाइज हैं, हमने इनके साथ चलना है। आप कह रहे पहले भी रिपोर्ट मैंने ये सारी चीज, और ये वो हैं जिन्होंने कहा था अंसार अब्बासी साहब को कि हम इस्टेब्लिशमेंट से कोई हमारी बातचीत चल रही है, तो जरा समझाइए हमें। तीन चार चीजें मिक्स हो गई। असल चीज परवेज इलाही साहब की तरफ अगर हम जाए तो 4.5 साल की जो गवर्नमेंट है पंजाब की, उसके अंदर एक मिनरल्स डिपार्टमेंट था। मैं कल भी एक जगह पे बता चुका हूँ, कह चुका हूँ। और उस मिनरल डिपार्टमेंट में इन्होंने कुछ मिनिस्ट्रीज थी जो अपने पास रखी हुई थी, और उस मिनरल डिपार्टमेंट के अंदर मेरा ख्याल में पंजाब की कोई ऐसी माइन नहीं है जिसको इन्होंने लूटा ना हो। यानी अगर प्रोब, हमारे पास इशू ये है कि एंटी करप्शन की प्रोब जो है वो बहुत वीक है। जुर्म करने का डिज़ाइन इतना आला होता है कि आप पकड़े नहीं जा सकते। कमीशन खाने का इतना बड़ा सिस्टम है कि कैसे कोई पकड़ेगा जाके। तो यकीन जानिए फ्रॉम इनसाइड अगर मैं कहूँ तो जो मैंने इन लोगों को, क्योंकि हमारे जो सॉल्ट रेंज के जो मिनरल्स जितनी थी, यानी अगर किसी के पास अच्छी माइन भी चल रही है ना और वो पैसा कमा रहे तो उन्होंने उसकी कैंसिल करके उससे भत्ता लेके दोबारा उसके माइन नाम दोबारा की। भत्ता कौन ले रहा था? यही लेते थे, इनके फ्रंटमैन थे और इसका जो पूरा मिनरल डिपार्टमेंट था ये लेता था। इट्स ओपन सीक्रेट, इसमें कोई ऐसी चीज नहीं है कि जिसको छुपाया जा सके, क्योंकि ये रविश को नई तो है नहीं। पाकिस्तान के अंदर इसी तरह जो भी आएगा वो वसाइल को लूटेगा, वो अपने जो इक़्तिदार में बैठ के उसका पूरा फायदा उठाएगा और वो इतना पैसा बनाएगा कि वो सोचेगा कि इस पैसे की बुनियाद पे मैंने आगे जाना है। उनको पकड़ा जाता है किसी ऑपर्चून मोमेंट पे, तो अल्लाह ताला हमें उस लेवल पे लेके आए कि हम जुर्म करने वालों को असल जुर्म पर पकड़ सकें। लेकिन हम उस वक्त तो प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं, और जब ये सारी चीजें उस वक्त क्योंकि मैंने खुद ये रिपोर्ट बना के भेजी तो एवरीबॉडी वाज क्वाइट, उस गवर्नमेंट में भी सारे खामोश थे, नहीं जी हमारे अलाइज हैं, हमने इनके साथ चलना है। आप कह रहे पहले भी रिपोर्ट मैंने ये सारी चीज, क्योंकि हमारे पास मियांवाली के अंदर जो सॉल्ट रेंज है पूरा वो मादनियात से भरा पड़ा है, और उसके साथ जो कुछ इस शख्स ने किया और इसकी जो पूरी एक टीम थी इन्होंने किया। अब एक ये चीज तो एक हो गई, फिर इनका इशू ये है कि इनका जो बेटा है वही काफी है इनके लिए। उसने जो रास्ता पकड़ा और जिस तरीके के साथ अगेन वो जो 3.5-4 महीने की गवर्नमेंट के अंदर, करोड़ों तो छोटा लफ्ज़ है ना, अभी तो बात चली गई अरबों खरबों के ऊपर, और वो उसका एक अलहदा रास्ता था। शुजात हुसैन साहब से ये बिल्कुल साइड पे हो गए और इन्होंने अपनी एक रविश चलाई। अब इस पे हम कहें कि उनको पकड़ा क्यों जा रहा है, वल्ला अगर कोई ठीक तरीके से पकड़ने वाला होता तो शायद अभी तक तो लटक भी चुके होते। लटक भी चुके थे जी। मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब, ये तो पकड़ा जा रहा है, उन्हें ठीक वजह से पकड़ा जा रहा है, और कोई सही पकड़ने वाला होता तो लटक भी गए होते। आप भी डरा करें जरा, आप लटक वटक ना जाए। अल्लाह खैर रखे जी, जब जो उसने नसीब में लिखा है वो तो ये भी सही बात है। गुजारिश ये कि हमने तो ये कॉन्वर्सेशन बहुत सुनी है हमेशा, और ये नारे भी सुने हमने कि पहले एहतसाब फिर इंतखाब, और एहतसाब की बातें और एहतसाब की चक्की। क्या मैं पाकिस्तान से लेके उसके बाद से लोग, एब्डो भी उस वक्त हुए थे अयूब खान साहब के दौर में, तो उनके ऊपर चार्ज यही लगा था कि जी ये करप्ट है। हुसैन शहीद सुरवर्दी साहब के ऊपर भी चार्ज यही लगा था कि ये करप्ट है। जो तकरीबन हज़ारों के करीब जो सियासतदान उस वक्त एब्डो का शिकार हुए, वो भी उनके ऊपर चार्ज यही लगा। तो ये उस वक्त से लेकर ये सिलसिला आज तक जारी है। करप्शन हम कभी नहीं पकड़ सके, ना पाकिस्तान में करप्शन खत्म हुई। ये सिर्फ सारी सूरत हाल तब बनती है कि अगर आप इस्टेब्लिशमेंट की गुड बुक्स में तो आपके 100 गुना माफ, पर्दापोशी की जाएगी, पर्दादारी की जाएगी। जिस दिन आप उनकी गुड बुक्स में नहीं होंगे तो आपको सबक सिखाने के लिए आपके खिलाफ केसेस बना दिए जाएंगे। इट्स एज सिंपल एज दैट। पूरे पाकिस्तान की ये कहानी है, तारीखी कहानी है, और हम हज़ारों घंटे टीवियों पर सर्फ करते हैं बैठ कर गुफ्तगू करने में, मीनिंगलेस कॉन्वर्सेशन है। कितने घंटे हज़ारों हमने पैनामा के ऊपर हमने सर्फ किए, कितने घंटे हमने इमरान खान साहब के केसेस के ऊपर सर्फ किए, और दीगर सियासतदान उठा लें, जरदारी साहब उठा लें, सब के केसेस पे हम घंटों गुफ्तगू करते हैं। मीनिंगलेस कॉन्वर्सेशन है जी। रोकड़ी साहब, ये बात दुरुस्त कह रहे हैं। एक लिहाज से बात दुरुस्त है, क्योंकि हमने उस करप्शन को तो रोका नहीं।
یعنی یا تو ہم کہیں کہ کرپشن ہوتی نہیں ہے، یا ہم کہیں کہ گورنمنٹ کے اندر جب آدمی آ کے بیٹھتا ہے وہ بالکل نیٹ کلین بیٹھتا ہے اور وہ کوئی ایسی حرکت نہیں کرتا جس سے اسے پوچھا جائے. ہم نے ساروں کو معلوم ہے پٹواری سے شروع ہوتا ہے کام، ٹاپ لیول تک چلا جاتا ہے، اور کہاں سے پیسہ آتا ہے. 2 گھنٹے کا پروب ہے، 2 گھنٹے کے اندر کسی بھی شخص کو بٹھا کے اس کے ذرائع آمدنی اور اس کی ہر چیز کو باہر رکھا جا سکتا ہے. ہمیں ساروں کو پتہ ہے کہ قتل بھی کرائے جاتے ہیں، ہمیں ساروں کو پتہ ہے کہ یہاں پہ گینگز بھی رکھے جاتے ہیں، ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ یہ جو چودھری صاحب ہیں یہ کس طریقے سے پالیٹکس کرتے رہے. یا پرانی جو ہسٹری ہے ہماری، یا تو ہم کہیں کہ یہ بیماری ہماری نہیں. اچھا روکڑی صاحب، جو سوال انہوں نے اٹھایا میں چاہوں گی آپ اس پر ذرا روشنی ڈالیے گا. وہ یہ فرما رہے ہیں کہ اگر آپ اسٹیبلشمنٹ کی گڈ بکس میں ہوتے ہیں تو آپ کچھ بھی کر چھوڑیں تو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے آپ کو، اور کوئی پوچھے گا نہیں، انفیکٹ آپ کو پروٹیکشن ملے گی. اور جیسے جنرل باجوہ صاحب نے بہت سی باتیں فرما دی، خود بھی انہوں نے بتا ہی دیا کہ آن دا ریکارڈ، تو اس بات پر ذرا کچھ فرمائیے گا. وہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ چوری بھی ہے، ڈاکہ بھی ہے، بےایمانی بھی ہے، زیرو سے شروع ہو کے آپ ہیرو بن جاتے ہیں، پیسے میں بھی، طاقت میں بھی، وہ تو اپنی جگہ سب کو نظر آ رہا ہے. بٹ یہ معاملہ کہ کیوں رکاوٹ کیا ہے کہ آپ ایکچوئل جینوئن اکاؤنٹیبلٹی کریں. یہ کہہ رہے ہیں نواز کھوکھر صاحب کہ جی بیکاز یو آر آئیدر ود دی اسٹیبلشمنٹ دین یو آر کلین، اینڈ وین یو آر ناٹ ود دی اسٹیبلشمنٹ then you have to be اسٹیبلشمنٹ میں شخصیات آئیں اور چلی گئی، ٹھیک، اور ادارہ اپنی جگہ پہ رہا. ہم لوگوں کو اپنے آپ کو دیکھنا چاہیے کہ میں کس سیٹ کے اوپر آ کے بیٹھ کر میں نے کیا ایکشن کرنا ہے. اگر میں گلٹی ہوں اور 100% گلٹی ہوں اور اس کے بعد میں کہوں کہ میرے ساتھ کسی بھی اسٹیج پہ جا کے پوچھا نہ جائے، یا ہم بہانہ بنائیں کہ یہ جی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تھا تو ٹھیک تھا. 70 ارب روپے کی میں مثال دیتا ہوں، ہمارے پاس میاں والی میں فنڈ آیا 70 ارب. اسٹیبلشمنٹ نے کہا تھا غلط لگاؤ، کھا پی جاؤ، لوٹ مار کر دو ساری. جو بندہ جس سیٹ کے اوپر بیٹھا ہوتا ہے اس وقت وہ بنا ہوتا ہے فرعون. اس کو بالکل یہ ہوش نہیں ہوتا کہ میرے مکافات عمل یا میں کسی جگہ کے اوپر آ کے میرے سے کبھی کچھ پوچھا جائے گا. دے کراس لمٹس، پھر ایک ٹائم آتا ہے کہ پکڑے جاتے ہیں. اب اس ساری برائی کا جو بندہ کرتا رہا، پہلی تو چیز یہ ہے کہ کیا اس نے اچھا کام کیا، کیا وہ اے پی فقیر تھا، کیا اس نے کوئی پاکستان کے لیے ایسا کام کیا کہ اس کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہو تو ہم کہیں کہ ہاں یار یہ اتنا بڑا آدمی تھا. سوروردی صاحب کا انہوں نے ذکر کیا تو آج تک ان کے بارے میں تو آج بھی ہم کہیں گے کہ اس جیسا پرائم منسٹر نہیں آیا تھا. تو ان لوگوں کی کون گواہی دے گا کہ یہ اچھے ہیں؟ کوئی 2 گواہ لے ہیں جو بتائیں کہ ان کا اپنا کریکٹر ٹھیک ہے. اب ہم ان تمام چیزوں کو لنک اپ کر دیں ود سرٹن فینومینن کے ساتھ کہ یہ اس کی وجہ سے بچے رہے، اور آج جب ان کے ساتھ نہیں ہیں تو یہ پھنس گئے. پھر یہی چیز تو ہر کسی کے اوپر چلی جائے گی. میرے لیے اہم کیا ہے کہ میں جس سیٹ پہ آیا ہوں، مجھے کو مقام منصب ملا ہے تو میں نے اس وقت اس کے اوپر بیٹھ کے کیا کیا ہے. اینی باڈی کسی بھی جگہ پہ، چاہے وہ جوڈیشری میں ہے، چاہے وہ پالیٹیشین ہے، چاہے وہ ڈپٹی کمشنر ہے، چاہے کسی بھی سیٹ پہ ہے، میں نے تو اپنا کردار دیکھنا ہے نا. اب جس شخصیت کو ہم ڈسکس کر رہے ہیں اس کا اپنا کردار تو دیکھ لیں. اب اس کی تمام جرائم کو ہر یعنی چھوٹے سے چھوٹا، بڑے سے بڑا جرم، اربوں خربوں کھانے کے علاوہ دیر آر سو مینی تھنگس. اب ہم اس کو لنک کر دیں کہ پکڑے گئے صرف اس لیے کہ اسٹیبلشمنٹ کے لیفٹ پہ ہیں. یہ درست نہیں. کیسے درست ہوگا؟ نہیں میں پوچھ رہی ہوں. نہیں ہے درست. کیوں درست ہے؟ کسی سٹیج پہ آ کے ایک دم سے پتہ چلا ہے؟ نہیں، ایک دم سے پتہ نہیں چلتا. کسی سٹیج پہ آ کے آپ نے اپنے ملک کو ٹھیک کرنا ہے. ہم امیجنیٹو آئیڈیلزم کے اندر رہ کے ہم نے ساری چیزوں کو صرف قرض کرنا اور چیزوں کے اوپر لان تان کرنا تو سیکھ لیا. آپ فرما رہے ہیں اب ٹائم آئے ہیں، اور آپ فرما رہے ہیں کہ ابھی جو ہو رہا ہے وہ ایک امیجنیٹو کریٹیوٹی ہے اور ہم صحیح راستے کی طرف. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم نے امیجنیٹو آئیڈیلزم سے نکل کر پولیٹیکل ریئلزم کی طرف آنا.